Good evening and a very warm welcome to News Digest Fariya Aziz. तहरीक इंसाफ ने मौजूदा हुकूमत के 8 माह के दौरान महंगाई के हवाले से वाइट पेपर जारी कर दिया। वाइट पेपर के मुताबिक मौजूदा हुकूमत के 8 माह में महंगाई में 45% तक इजाफा हुआ। वाइट पेपर में कहा गया है कि महंगाई और हुकूमती पॉलिसीज ने आम आदमी की जिंदगी अजीरन कर दी। डॉलर की अदम दस्तयाबी और कीमत में इजाफे से बरामदात कम हो गई। हुकूमत की पॉलिसीज के सबब इंडस्ट्रियल सेक्टर को सख्त धचका पहुंचा। 8 माह के दौरान लाखों हुनरमंद अफराद बेरोजगार हो गए। हुकूमत के जो गैर दानिशमंदाना इकदाम थे उनसे ज़राअत को भी नुकसान पहुंचा। सरबराह तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि इस वक्त IMF के पास जाए बगैर कोई चारा नहीं और इलेक्शन ही मुल्क की मसाइल का वाहिद हल है। लेट्स वॉच हिम। दो सिनारियोज बताए कि या IMF में उसके अलावा तो कोई चारा ही नहीं, IMF पे जाना पड़ेगा, तो उनकी कंडीशनैलिटीज, और दूसरी चीज कि अगर नहीं जाते तो फिर उससे भी बुरा हालात है। सारा जो स्टेटस को का सेटअप है वो सारा मिलके एक चीज पे मुत्तफिक है कि इलेक्शन नहीं करवाने। इलेक्शन ही एक सोल्यूशन है जो अगर हमने इसमें से निकलना है। जो कहते हैं हम बड़ा जबरदस्त पाकिस्तान छोड़ के गए हैं, एक तो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट छोड़ के गए, एक्सपोर्ट्स बढ़ी नहीं इनके 5 साल के अंदर, तो ये इकोनॉमी कैसे ठीक करके चले गए। फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन भी वहां पर मौजूद थे। उन्होंने कहा कि हमने अब दोबारा हुकूमत में आने के लिए तैयारी मुकम्मल कर ली है। जरा देखिए, ये प्लान बनाया है कि इस मेस को हमने किस तरह फिक्स करना। पहली चीज तो ये है डेट रिस्ट्रक्चरिंग करो भाई, आप अपना डेट जो है वो सस्टेन नहीं कर सकते। दूसरा, इमरान खान साहब की जो है वो बहुत बड़ी अपील है ओवरसीज पाकिस्तानी कि पाकिस्तान में आके तुम रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करो। तीसरी चीज ये है SOEs से डेट क्लीन करें और उन SOEs को आप जाके 15 से 25% जो है उनका इक्विटी बेचें, और ताकि वो हमारा कर्जा भी खत्म हो और लॉसेस भी खत्म हो। सो इफ्तिखार दुरानी साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपने जरूर निशानदही कर दी है, लेकिन प्लान क्या है, माशी प्लान? ये तो पहले भी आप लोग कहते थे तैयारी हमारी मुकम्मल है, फिर जब आप लोग गवर्नमेंट में आए तो आपने कहा हमें पता ही नहीं था इतना सख्त खतरा है। सो अब फिर आपने इसी किस्म का एक सेमिनार पहले भी हुआ था 100 डेज का, आपको याद होगा, तो हम कैसे समझें कि इस दफा पक्की तैयारी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, पक्की तैयारी पिछली दफ़ा भी थी हमने हमारी। अगर आप देखें तो हमारे चेयरमैन साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की कि जब हमें बताया गया कैबिनेट को कि जी 6% ग्रोथ रेट हुई है, तो कैबिनेट खुद महसूस नहीं कर रही थी कि 6% हम कर चुके हैं, कि इतना बड़ा प्रोपेगेंडा मीडिया पे हो रहा था कि शायद हम कोई गलत सिमत पे जा रहे हैं। हम फाइनेंस मिनिस्टर्स तो आप लोग खुद ही चेंज कर रहे थे, हम तो प्रोपेगेट नहीं कर रहे थे कि बदले नहीं, तो वो बेहतरी की तरफ जा रहे थे। देखें, पाकिस्तान में जो कोविड था ना जी, सबसे दुनिया में सबसे बड़ी जो कैटास्ट्रॉफी आई थी वो कोविड। बहुत अच्छा आपने हल किया। अच्छा, लेकिन हमने दुनिया में 5 को तो बार तब्दील करने पे ये नहीं कह सकते कि बेहतरी के लिए किया। जाहिर है उनकी कारकर्दगी में मसला था तो आप तब्दील करते थे बार बार। ये देखिए, पाकिस्तान एक मुश्किल मुल्क है, ठीक है जी, पाकिस्तान एक मुश्किल मुल्क है। पाकिस्तान ने मुश्किल फैसले करने हैं, हमने मुश्किल फैसले किए, कोविड के दरमियान भी किए, कोविड से पहले भी है, कोविड के बाद किए। दैट इज द रीज़न कि उसका रिजल्ट आना शुरू हुआ। अभी इशू ये है कि जब रिजल्ट आना शुरू हो गया तो डायरेक्शन तो हमें आइडेंटिफाई कर लिए कि क्या करना है, कहाँ पे, कैसे और किस तरह करना है, ताकि वो रिजल्ट दोबारा बेहतर आ सकें। अभी जितना देर लगेगी उतना मुश्किल काम होगा। इस वक्त सूरत हाल जो हमें फेस कर रहे हैं, पाकिस्तान फेस कर रहा है, मेरा ख्याल है इससे बड़ा चैलेंज पाकिस्तान की तारीख में। दो बातें की हैं खान साहब ने जो हमें सोल्यूशन के तौर पे नजर आ रहा है। डिफॉल्ट से बचाना है तो इलेक्शन कराएं, या फिर हम और IMF में जाएं। सो IMF में तो ये गवर्नमेंट भी जा रही है, आपका डिफरेंट माशी प्लान क्या है? देखिए, एक तो उन्होंने बताया है कि किसी भी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ज़रूरी है। इस गवर्नमेंट को जो स्ट्रगल IMF के पास जा भी रहे हैं, लेकिन इनका सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? 2 इश्यूज हैं इनके पास। एक इशू ये है कि इनकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी नहीं है, और दूसरा इनकी गवर्नमेंट की लेजिटिमेसी नहीं है। ये तमाम चीज़ें जो है इंटरनेशनली भी मालूम है, जिसके लिए इनको सोल्यूशन नहीं मिल रहा। जहाँ पे ये जा रहे हैं वहाँ से इनको सोल्यूशन नहीं मिल रहा, जहाँ जा रहे हैं कोई हेल्प नहीं कर रहा। आपका पहला मसला है कि वो उन्होंने कनेक्ट किया पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के साथ। जब एक लेजिट गवर्नमेंट आ जाएगी, जो पॉपुलर गवर्नमेंट होगी, वो डिसीजंस कर सकेगी। दूसरा, उन्होंने ये बताया कि इस वक्त क्योंकि नेचुरली इंटरनेशनल, हम लास्ट टाइम भी जब हम आए थे तो हमें सजेस्ट किया गया था कि जो फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं वो आपको पैसे दे देंगे, यू डोंट हैव टू गो टू IMF। तो हमारा जो ड्रैग किया टाइम वो इसलिए था कि हमें बाद में फिर कहा गया कि IMF की एंडोर्समेंट ज़रूरी है। कौन कह रहा था आपको ये सब? ये जो है हमारे जो माशी टीम थी बता रही थी कि जी आपने जो है IMF की एंडोर्समेंट ज़रूरी है हमारे लिए।
ابھی بھی آپ کو IMF کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا پڑے گا کیونکہ نیچرلی ہم ان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ میں چل یہ امپورٹنٹ آپ نے کلیریفیکیشن کی ہے کہ اس دفعہ ہم اس طرح سے وقت ویسٹ نہیں کریں گے, اسٹریٹ یو ول گو ٹو وی آر ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. وی آر ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. سو کلیئرٹی آ گئی پچھلی دفعہ کی نسبت. محمد زبیر صاحب, تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. آج تحریک انصاف نے وائٹ پیپر جاری کیا جس سے نظر آ رہا ہے کہ حکومت کے 8 ماہ میں مہنگائی 45% بڑھ گئی ہے, جبکہ ملک کے ڈیفالٹ کا خطرہ 5% سے 90% پر چلا گیا ہے. آپ لوگ تو تجربہ کار ٹیم تھے, آپ سے ہم بہتری کی امید رکھتے تھے, تو پھر یہ ہوا کیا کہ آج مہنگائی بے قابو ہے, ڈیفالٹ کے خدشات ہیں؟ ایک تو آئی ڈونٹ نو پی ٹی آئی کے پاس کیوں ایگزیجریٹ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. ایک تو آج اگر انہوں نے کہا یہ 5 چیزیں, آئی واز ٹریولنگ تو میں نے پورا فالو نہیں کیا تھا, 5 سے 90% ہو گیا. وہ تھا جب وہ یہ دسمبر کی فرسٹ ویک میں جو $1 بلین کا جو بانڈ تھا, سکوک بانڈ, وہ میچیور ہو رہا تھا. تو اس سے پہلے ایک یہ تھا کہ جی اس کا جو ڈیفالٹ کا رسک ہے وہ بڑھ گیا ہے. بٹ ٹوڈے تو وہ ہے ہی نہیں, دیر از نو ری پیمنٹ. اب تو 2024 کے فرسٹ کوارٹر میں ہمیں بانڈ کی ری پیمنٹ کرنی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مہنگائی 45% کب بڑھ گئی ہے. مطلب اگر تو نمبرز دے کے میں ان کی جگہ ہوتا تو میں نمبر صحیح دے کے اپنی بات کو آگے لے کے جاؤں گا نا. اگر آپ نے اپنی بات میں وزن پیدا کرنا ہے تو 99% لوگ جو سمجھتے ہیں اس کو, جو تو نہیں سمجھتے ان کو تو پتہ ہی نہیں 45% زیادہ ہوتی ہے یا کم ہوتی ہے. لیکن جن کو سمجھ بوجھ ہے وہ تو یہی کویشچن کریں گے نا, بھائی آپ جھوٹ کیوں بول رہے ہیں, 45% تو نہیں ہے مہنگائی. مطلب مہنگائی کے 2 مین انڈیکیٹرز ہوتے ہیں, ایک کنزیومر پرائس انڈیکس ہوتا ہے, ایک سینسٹیو پرائس انڈیکس ہوتا ہے جو ہفتے کے ہفتے ریلیز ہوتا ہے, اور کنزیومر پرائس انڈیکس منتھلی بیسس پر ہوتا ہے. وہ ابھی آیا 25% ہے. 25% از ہائی, آئی ایم ناٹ ڈینائنگ دیٹ. پہلے تو میں ان کو وہ تھوڑا سا وہ کریکٹ کرنے کی ضرورت تھی نا کہ وہ نمبرز آر مطلب وے آؤٹ. وہ جس طرح عمران خان ہر چیز کو وہ کرتے تھے نا, چاہے وہ قرضوں کو بتانا ہوتا تھا چاہے کسی اور چیز کے حوالے سے, تو وہ ایک ایسپیکٹ. اور یہ تو اگر ڈاکومنٹ میں لکھا ہوا ہے تو بہت ہی عجیب سی بات ہے. بٹ مہنگائی بالکل ہے, اور اس کی جو ریزن ہے نا فریہ, وہ بڑی سمپل سی ہے. اور یہ اگر کوئی شوکت ترین یا کوئی بھی اس کو ڈینائی کر دے, دیکھیں ایک IMF پروگرام تھا جو چل رہا تھا, پی ٹی آئی کی حکومت نے ہی لیا تھا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن سخت تھیں یا کیا تھی, بٹ وہ جو پروگرام تھا اس کے تحت ہمیں بہت سی چیزیں امپلیمنٹ کرنی تھی, آن گوئنگ تھی. جس طرح انہوں نے 2 اسٹیٹ بینک کا جو بل تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ وہ انہوں نے امپلیمنٹ کیا تھا. ان کو بھی پتا تھا کہ یہ اس سے اٹانومی جو ہے اسٹیٹ بینک کو ملے گی اور حکومت کا کنٹرول اسٹیٹ بینک پر بہت حد تک کم ہو جائے گا. نہیں کرنا چاہتے تھے, لیکن وہ IMF کے دباؤ میں آ کے ہی انہوں نے کیا تھا. اسی طرح سے 2-3 اور چیزیں کی تھی. اب فیبری میں یہ ہوا, بڑا سمپل سا, اگر اف یو جسٹ گیو می 1 منٹ. فیبری میں آپ کو پتا ہے کہ 3rd ویک فیبری میں یوکرین رشیا کی جنگ شروع ہو گئی. بچے کو بھی پتا تھا, جو اکانومی نہیں بھی جانتا اس کو بھی سمجھ تھی یہ کہ آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں انٹرنیشنل آئل پرائسز ایز اے ریزلٹ آف یوکرین رشیا وار بڑھیں گی. سب کو پتا تھا, کوئی ڈیزائن نہیں کر سکتا, نہ شوکت ترین نہ کوئی اور ڈینائی کر سکتا ہے. انہوں نے 28 فروری کو جو اینڈ آف دا منتھ کو ایک اوگرا آپ کو پیش کرتا ہے کہ جی آپ نے کتنا پیٹرول کی قیمت بڑھانی ہے, کم کرنی ہے, انہوں نے کہا کہ جی آپ کو اتنی بڑھانے پڑے گی. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے آپ کو یاد ہوگا 28 فروری کو 10 روپے کم کر دی. اور صرف کم کی, انہوں نے ساتھ میں یہ کمٹمنٹ کیا کہ جون کے آخر تک یہی قیمت رہے گی, which was absurd. آپ خود بتا دیں کہ آپ IMF پروگرام میں ہیں اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں کم کر رہا ہوں, اور صرف کم نہیں کر رہا, 4 مہینے تک فکس بھی رکھ رہا ہوں. آپ کو کیسے پتا تھا کہ انٹرنیشنل آئل پرائسز کیا ہوں گی؟ شوکت ترین ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم نے بندوبست کر لیا تھا ادھر ادھر. آپ کو تو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ انٹرنیشنل آئل پرائسز کہاں جائیں گی, تو آپ نے کیسے بندوبست کر لیا تھا؟ تو جب ہم آئے تو یہ بالکل کلیئر تھا کہ IMF پروگرام آپ کے لیے بالکل کوئی آپشن ہی نہیں ہے بیکاز آف دا فارن ایکسچینج ریزروز. تو آپ کے پاس IMF پروگرام کے لیے جانا تھا. ان کی کنڈیشنز تھیں جو آلریڈی ایگریڈ تھیں, جو کہ میں نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے کیوں کی تھی سخت کنڈیشن. ٹھیک ہے, بڑی انٹرسٹنگ آپ نے بات کی ہے. زبیر صاحب, اس سے ایک بڑا اہم سوال میں نے آپ سے پوچھنا ہے, but I'll bring the same question to جنرل صاحب first, then I'll come to you. جنرل صاحب, بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے زبیر صاحب نے, اور بات ہی یہ ہے کہ جب ہم IMF میں ہیں تو مینیورنگ کی تو جگہ ہمارے پاس ہے ہی نہیں.
کوئی بھی حکومت ہو, چاہے پی ٹی آئی ہو, چاہے یہ والی حکومت ہو. ابھی ہم نے دیکھ لیا اسحاق ڈار صاحب نے ٹف نیگوسیشنز کا کہا تھا, لیکن اس کا کوئی ایسا خاطر خواہ نتیجہ ابھی تک نہیں نکلا ہے. تو پھر بیچ میں ٹیکنوکریٹس کی بات ہونا شروع ہو گئی. اگر آپ نے آئی ایم ایف میں ہی رہنا ہے تو پھر ہم اکانومی پر ایک دوسرے کو کیوں بلیم کرتے ہیں؟ ابھی خود زبیر صاحب نے یہ بات کہی کہ ہم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے تھے, ہمارے پاس تو روم بڑا کم تھا اس میں مینیور کرنے کے لیے. جی دیکھیں, جب یہ انہوں نے پیٹرول کی قیمت کم کی, جو زبیر صاحب بات کر رہے تھے, اس وقت رجیم چینج کا قصہ نہیں تھا, اور قیمت کم کرتی ہے اس سے جتنی شارٹ فال اس کو ہو رہی ہے فنڈز کی, اس کو پورا کرنا اس کی ذمہ داری تھی. اور اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس انتظام تھا, ہم نے یہ کیا ہوا تھا, تو لازماً انہوں نے حکومت چلانی تھی اور انہوں نے کیا ہوگا. ہم ایک طرف تو حکومت بدل دی اور رونا رو رہے ہیں بعد میں کہ جی وہ یہ انہوں نے قیمت کم کر دی تھی. جنہوں نے کم کر دی تھی اگر وہ حکومت چلاتے رہتے تو وہ ذمہ دار تھے اس سے, وہ خود ہی کوئی نہ کوئی انتظام کرتے. اور جو جہاں تک وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کیا تھا, تو لازماً انہوں نے کچھ نہ کچھ کیا ہوگا, جو انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت کرنے کے بعد بھی یہ کام کیا کہ اپنی قیمت کم کی. تو میرا خیال ہے کہ خرابی ساری یہ ہوئی ہے کہ یہ جب حکومت آئی ہے تو اس وقت صرف اور صرف ایک مقصد تھا کہ عمران خان کو ہٹانا ہے, کیونکہ وہ کرپشن کے کیسز کے پیچھے لگا ہوا تھا. اس کے ہٹ جانے کے بعد غالباً سب کا خیال یہی تھا کہ الیکشن وغیرہ کرا دیے جائیں گے, لیکن پھر ان کو کچھ سمجھ آئی کہ نہیں, اتنی جلدی نہیں, ہمیں شاید دوبارہ موقع نہ ملے اور اس کو کھینچ دیں. تو پھر چیزیں تو بگڑتی گئی نا, چیزیں بگڑنی تھی اور وہ بگڑتی گئی. اگر یہ اسی وقت الیکشن کروا دیتے تو مسئلہ حل ہو جاتا. یہ قصہ ان کے گلے پڑتا ہی نہیں. اب ایک طرف تو آپ لے کے چل بھی پڑے, الیکشن بھی نہیں کرا رہے, اب الزامات بھی آپ پیچھے تھوک رہے ہیں, تو وہ تو میرا خیال ہے کہ یہ مناسب نہیں ہے. مجھے افتخار صاحب کے پاس آنا ایک منٹ مجھے دیجیے, میں یہ ضرور پوچھنا چاہتی ہوں زبیر صاحب, جو آپ بات کر رہے تھے یہ بڑی اہم ہے. پھر اب ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ پریشر ڈالا گیا عمران خان صاحب کی حکومت پر, ان کو ڈیسیجن لینا پڑا. پریشر آپ لوگ ڈالے تھے, لانگ مارچ آپ کہے تھے مہنگائی کے خلاف, جس کا آپ خود کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسا ڈیسیجن لینا پڑا جس کے نتائج سیکھ لیا. دوسری گورنمنٹ آئی ہے, وہ بھی وہ ڈیسیجنز نہیں لے سکتی ہے. تو پھر یہ مان لیں کہ یہ تو صحیح کہہ رہے ہیں خان صاحب کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے اکانومی خراب ہوئی ہے پاکستان کی. دیکھیں وہ تو آئے, لیکن جو سب سے زیادہ آئے ہیں, اور جو میں یہ بھی کنسیڈ کرتا ہوں ٹو بی فیئر ود دیم کہ فیبری کے 3rd ویک میں 2nd ویک میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کا شروع ہو گیا تھا. اور آپ کو یاد ہے فواد چودھری وغیرہ بار بار چیلنج کرتے تھے کہ جی آپ لاتے کیوں نہیں. عمران خان نے اس سے پہلے ایکچوئل ٹیبل کرنے سے پہلے انہوں نے شور مچایا. وہ جب بھی حکومت, کوئی بھی حکومت ہوتی ہے, اس کے اوپر جب اس قسم کے پریشر آتا ہے تو وہ عوامی چیزیں کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ جی پیٹرول سستا کر دیا, کہ جی عوامی دباؤ پڑے گا. یہ کرتی ہیں حکومتیں, اور عمران خان صاحب نے بھی وہی کیا. اس کی وجہ سے اگر وہ شاید ووٹ آف نو کانفیڈنس نہ بات کر رہے تھے تو یہ شاید پیٹرول کی پرائسز کم نہ کرتے بلکہ بڑھاتے, جو کہ بڑھانا لازوال تھا, ناگزیر تھا. تو بیسکلی جو پوائنٹ ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی, تو یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ پی ٹی ایم کو یا پی ایم ایل این کو کہ دیکھیں جی آپ نے ووٹ آف نو کانفیڈنس اگر نہ کرتے تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہ آتی. بالکل صحیح بات ہے, بٹ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پارلیمنٹری سسٹم میں ہمارے پاس 172 سے زیادہ ووٹ ہو جائیں تو ہم بیٹھے رہیں کیونکہ عمران خان اتنا اسٹرانگ ریئیکشن کرے گا اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی, تو اس لیے ہم اور پاکستان کی اکانومی پر دباؤ آئے گا, اس لیے ہم نہیں کرتے ووٹ آف نو کانفیڈنس. ووٹ آف نو کانفیڈنس تو ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. بالکل اس کے نتیجے میں اور عمران خان کے ریئیکشن میں, پی ٹی آئی کے ریئیکشن میں, وہ سڑکوں پر آ کے ورچولی پچھلے 8 مہینے سے, اور اس کی وجہ سے یہ اہم پوائنٹ ہے جو آپ نے یہ ٹھیک بات آپ کریں کہ اگر نمبر آپ کے پاس ہیں تو پھر کیوں نہیں, وائی شوڈ یو ناٹ گو فار دیٹ. لیکن اس سے پہلے جو اعلانات ہوئے اس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. آج کچھ اہم ڈیسیجنز دیے ہیں گورنمنٹ نے, ہم ذرا دکھاتے ہیں کیا کہا ہے وفاقی وزراء نے. ملک بھر میں موجود تمام شادی ہال جو ہیں 10 بجے جو ہے وہ بند ہو جائیں گے. مارکیٹیں جو ہیں وہ 8:30 بجے جو ہیں بند ہو جائیں گی. بجلی سے چلنے والے غیر مؤثر پنکھے یعنی 1 جولائی 2030 کے بعد فیکٹریوں میں تیار نہیں کیے جا سکیں. تمام سرکاری ادارے توانائی کے حوالے سے
एफिशिएंट एनर्जी, एफिशिएंट बिजली के पंखे, एलईडी बल्ब और तवानाई के हवाले से मौसर आलात खरीदेंगे। गीजर में कॉनिकल बैफल्स जो है उनका इस्तेमाल लाजमी करार दे दिया गया है। स्ट्रीट लाइट्स को, ये एक सिंबॉलिक चीज है कि ऑल्टरनेट स्ट्रीट लाइट्स जो है जलाई जाएंगी सारी 100%। सो इफ्तिखार साहब, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इक़दाम को ऊपर अमल करने से या सपोर्ट करने से इनकार कर दिया। एक तरफ आप लोग खुद एक सेमिनार कर रहे हैं, मुल्क की सूरत हाल बता रहे हैं, तो फिर सपोर्ट तो दें वफाकी हुकूमत को। दो चीज़ें जो है ना वज़ीर दिफा साहब मिस कर गए हैं। उन्होंने बताना था कि आपने खाना भी नहीं खाना और सांस भी नहीं लेनी है, ये भी उनको बताना चाहिए था जो पैकेज दे रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रही कि जो सबसे तजर्बेकार इकनॉमिक टीम है, ये बेसिक इकनॉमिक उसूल के ख़िलाफ़ है जो ये काम कर रहे हैं। आप सब कुछ रोक दें, स्टॉल कर दें, बिकॉज हमारे पास पैसे नहीं हैं। ज़िंदगी में हमेशा जब इकनॉमिक पॉलिसी थी, इसे कहते हैं, हमारी पॉलिसी टर्म में कहते हैं पीस मील इंजीनियरिंग, मतलब देयर इज़ नो प्लान बिहाइंड इट। प्लान है इसके जी आप सबको रोक दें, घर में बिठा दें, खाना बंद कर दें, सांस लेना बंद कर दें। एनर्जी सेविंग तो दुनिया में होती है, अमीर ममालिक में भी होती है। एनर्जी सेविंग ऑन द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। आप ये कह रहे हैं कि आप बिजनेसेस बंद कर दें, कारोबार ना करें, कारोबार बंद करके घर बैठ जाएं ताकि हम बिजली बचा सकें क्योंकि हमारे पास डॉलर नहीं है। दिस इज़ द लॉजिक बिहाइंड द होल प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उन्होंने की है। आप लोगों को कारोबार करने देते हैं। वो जो किंजियन इकोनॉमिक्स में सोल्यूशन क्या दे रहा था, वो कह रहा है जी एक टीम को हायर करें जो खड्डे खोदे और दूसरी टीम को हायर कर दे खड्डे भर दे, परचेजिंग पावर बढ़े। एक बंदा कारोबार कर रहा है, आप उसे कह रहे हैं इस वक्त शादियों का सीज़न है जी, हम खुद जो है रोज़ के हिसाब से कोई शादी अटेंड कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि 10 बजे बंद कर दें। इज़ इट फिजिबल? नो, इन सोसाइटी लाइक पाकिस्तान इट्स नॉट फिजिबल, क्योंकि आप दिन में शादियां नहीं हो सकती तो, लेकिन शाम को भी तो हो रही है ना जी। आप देखें पाकिस्तान का दुनिया का 5वां बड़ी आबादी है दुनिया की, एंड 65% इज यूथ बल्ज। एट एवरेज हर हॉल में 2-2, 3-3 शादियां हो रही हैं, एंड यू आर आस्किंग 10 o'clock यू क्लोज द बिजनेस। दैट्स द बिजनेस। टर्न ओवर चल रहा है, परचेजिंग पावर लोगों की बढ़ रही है, लोगों का कारोबार है, आप रोजगार खत्म कर रहे हैं। सो दिस डज नॉट मेक सेंस। ये तजर्बेकार टीम हमेशा जब आती है ना जी, वो कहते हैं जी कारोबार बंद कर दें, बड़े कारोबार बंद कर दें, एक्सपोर्ट कम कर दें, रेमिटेंस कम कर दें, हमेशा यही सोल्यूशन लेके आते हैं। देयर इज़ नो आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन। लेट बी, लोगों को कारोबार करने दें, पैसे बनाने दें, ताकि वो जब पैसा आएगा तो मईशी पहिया चलेगा, जब पहिया चलेगा तो मुल्क में खुशहाली आएगी। ये पहला मंतक है कि जिसमें आप रिवर्स इंजीनियरिंग कर रहे हैं कि लोगों को रोक दें, खाना पीना रोक दें तो हम बचत करेंगे तो मुल्क चलेगा। सो अगर ब्रेक पे जाने से पहले जुबैर साहब, जो तजर्बाकार टीम की बात है, ये तो बहुत की गई थी कि तजर्बाकार टीम आ रही है, लेकिन हम देख रहे हैं आपकी टीम पूरी नहीं है, आप नहीं हैं इसमें शामिल, शायद खाकान अब्बासी साहब नहीं हैं, फिर हमने देखा कि मिफ्ता इस्माइल साहब डायरेक्ट इन कंट्रास्ट रहे इसहाक डार साहब से, आपस में वो एग्रीड नहीं है, तो इसका भी नतीजा निकला है इस वक्त जो इकोनॉमिक सूरत हाल है। देखिए, एक चीज तो मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं, और आप बिल्कुल एग्री करेंगी कि अगर एक नॉर्मल सिचुएशन हो और पीएमएलएन की हुकूमत इलेक्शन जीते या एज अ रिजल्ट ऑफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुकूमत साजी हो रही हो, तो उसमें गिवन इसहाक डार साहब इज अवेलेबल, दे वुड नो क्वेश्चन, इवन यू वुड नॉट रेज द क्वेश्चन हु विल बी द फाइनेंस मिनिस्टर। मैं सही कह रहा हूँ ना? अगर वो अप्रैल में पाकिस्तान में होते सपोज करें तो कोई क्वेश्चन नहीं था। So Ishaq Dar Sahab was not available in April because of his legal cases or whatever he was. That was his personal issue कि वो उस वक्त नहीं आ रहे थे। So someone had to fill in that position of finance ministry, and that was Mifta Ismail. When Ishaq Dar Sahab was available, when he came back, that was his rightful place. One can say कि जी क्या Ishaq Dar Sahab ज़्यादा अच्छे finance minister है या Mifta Ismail साहब, ये इसमें मैं नहीं जा रहा। दोनों के स्कूल ऑफ थॉट बिल्कुल मुख्तलिफ है, इसमें कंसीड करने में भी कोई खराबी नहीं है, हर एक का अपना थिंकिंग होती है और काफी डिफरेंस है दोनों की थिंकिंग में। तो मिफ्ता इस्माइल हैड टू गिव द सीट टू इसहाक डार साहब। अब जाहिर है विद इन द पार्टी भी ऐसी चीजें होती हैं जिसमें नोक झोंक होती है, तो बेसिकली that has led to some unfortunate incidents के जिसमें ऐसे लगा कि पब्लिक में आके एक दूसरे को मेरे ख्याल नीचे दिखाने की कोशिश की। अब जाहिर सी बात है मिफ्ता इस्माइल का अपना उनका लॉजिक है कि जी वो क्यों ऐसे बोल रहे हैं, ये तो आप मिफ्ता इस्माइल से ही पूछें तो ज्यादा अच्छा होगा। इंटरेस्टिंग, उनका अपना स्कूल ऑफ थॉट है और डार साहब का अपना स्कूल ऑफ थॉट है, लेकिन इकोनॉमी इकट्ठे लेके चलनी है। विल टेक अ ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक।
اینڈ ویلکم بیک. کل عمران خان صاحب نے ہمارے چینل کو عارف حمید بھٹی صاحب کو ایک انٹرویو دیا اور اس میں ایک بڑی اہم انکشاف کیا. ذرا دیکھیے. پہلے ہی بن گیا تھا کہ اب تو ہمیں ساری چیزیں سامنے آ گئی نا. حسین حقانی کو ہائر کیا گیا ہماری گورنمنٹ میں اور انہوں نے جا کے پھر امریکہ میں پوری میرے خلاف کیمپین کی کہ عمران خان اینٹی امریکن ہے اور اس کے ساتھ ایک سی آئی اے کا بھی کوئی آدمی تھا تو ہمارے دور میں ہائر ہوا ہوا تھا ایز لابیز. یہ جو ڈونلڈ ڈو کا آخر میں ہوا یہ ادھر سے نہیں انیشیٹ ہوا, یہ ادھر سے ہوا تھا. شاہ زین بگٹی جو کہ ان کے علاوہ کھانا نہیں کھاتا ان کی پرمیشن کے علاوہ, وہ گیا تو تب ہمیں اینڈ میں واضح ہوا کہ یہ ان کا پلان بنا ہوا ہے ہمیں ہٹانے کا. اسد عمر صاحب سے جب ہم نے یہ سوال پوچھا تو انہوں نے کیا کہا, ذرا دیکھیے. یہ تو ابھی ریسنٹلی انفارمیشن آئی ہے نا, وہ جو ڈسکلوز ہوئی اور پھر وہ سوشل میڈیا کے اوپر آئی, وہ پورا کانٹریکٹ جو تھا اور کس طریقے سے اس سے پیمنٹس جو ہیں وہ حسین حقانی کو گئی. تو یہ تو ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے, پچھلے میرے خیال میں 2-3 ہفتے پہلے جو ہے یہ انفارمیشن سامنے آئی. سو افتخار درانی صاحب کے دستخط ہیں اس کانٹریکٹ پر؟ جی, افتخار درانی صاحب کے دستخط. کانٹریکٹ کی انیبلنگ کے لیے جو دستخط کیے گئے وہ ایک الگ چیز ہے, اور اس کے بعد اس کانٹریکٹ کو استعمال کس چیز کے لیے گیا اس کی تفصیلات جو ہے وہ اب سامنے آ رہی. افتخار درانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسی انٹرویو میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ افتخار درانی صاحب کو بلا کر پوچھیں. سو یو ہیئر سر. اسد عمر صاحب کا خیال یہ کہ آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس میں کیا کیا ہوگا, ایسے ہی تھا؟ جی ایسے ہی تھا. دیکھیں ہمیں اس وقت بتایا گیا تھا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن آ چکی تھی اور فال آف جو کابل تھا وہ قریب تھا, مطلب کہ سیٹلمنٹ ہو رہی تھی نا. 2021 میں جو ہے وہ یہ ایگریمنٹ سائن ہوا ہے جولائی میں, تو اس وقت یہ تناظر چل رہا تھا. سو دس از 2021, 2022 نہیں ہے, اور اس پر 6 months کانٹریکٹ ہے اس میں جو سائن ہوا ہے, اور اس میں ریکوائرمنٹ انہوں نے ڈیفائن کر دی تھی کہ یہ ہے. اور میری جگہ کوئی بھی سائن کرتا تو وہاں پہ ایک لابیسٹ فرم ہائر ہو جاتی تھی, اور اس لابیسٹ فرم کا کام تھا لابی کرنا پاکستان کے لیے, گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے. اچھا, ہمیشہ جو ہے یہ آئیڈیا کس کا تھا؟ یہ آئیڈیا نیچرلی گورنمنٹ سے آیا ہوا ہے. سو اٹ واز یور گورنمنٹ جس نے ڈیسائیڈ کیا, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے, کہ ہم یہ فارم ہائر کرتے ہیں. اس وقت مجھے لگا یہ ایسا ہے کہ جی گورنمنٹ سے ڈسکس ہوا ہے, لیکن ابھی جب ہائنڈ سائڈ سے ہم نے دیکھا تو پرائم منسٹر ہمارے جو تھے عمران خان صاحب کو لوپ میں نہیں لیا گیا. آپ کے دستخط ہیں تو آپ کو کسی بہت ہی ریلائبل انسان نے کہا ہوگا کہ پلیز اس پہ دستخط کر دیں. ہاں جی بالکل ریلائبل. گورنمنٹ آف پاکستان کے آفیشلس تھے جنہوں نے مجھے کہا تھا سائن کرنے کے لیے. اوکے, انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس کو سائن کریں, اور میرا خیال یہ تھا کہ یہ پروسیس میں جائے گا, کیونکہ دیکھیں پبلک منی ہے. پبلک منی جو ہے ہمیشہ جو ہے وہ یوز کی جاتی ہے تھرو سیکرٹری آف دی فارن آفس, یا ہوگا آپ کا ایمبیسڈر پے کر رہا ہوگا, تو یہ پبلک منی وہی یوز کر سکتے ہیں. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ جب بھی آپ پروکیورمنٹ کرتے ہیں تو پروکیورمنٹ ٹینڈرنگ پروسیس ہے, اس کا حکومت پاکستان کا قانون ہے وہ بھی فالو ہوتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کیبنٹ سے اپروول نہ لیں, لیکن ابھی ہائنڈ سائڈ اب جو ہم دیکھتے ہیں تو وہ تینوں کام نہیں ہوئے. سو دیر واز نو کیبنٹ اپروول. جی میں بس کیبنٹ میں تھا نہیں, میں تو کیبنٹ سے باہر تھا اس وقت, لیکن کیبنٹ اپروول جو ہے کیبنٹ کو نہیں پتا تھا. جنرلی انہوں نے اپروول کے لیے بھیجا نہیں ہے اس کانٹریکٹ کو, کیونکہ نیچرلی جب وزیر اعظم صاحب کو نہیں پتا, عمران خان صاحب کو نہیں پتا, تو اس وجہ سے اس کا مطلب یہ کیبنٹ گیا نہیں ہے. سو آپ نے یہ بات وزیر اعظم کو بھی نہیں بتائی تھی؟ کیبنٹ منسٹرز کو ہم نے بتائی تھی. اس وقت تو آل واز ون پیج سچویشن چل رہی تھی, گڈی سچویشن تھی, تو اس وقت وہ ایسا کوئی بات ان یوزول لگ نہیں رہی تھی, کیونکہ وہاں پہ تو ابھی 2021 میں آپ سوچیں نا, آپ 2021 میں آپ کو کہا جا رہا ہے کہ جی یہاں پہ یہ سچویشن ہے, بائیڈن ایڈمنسٹریشن آ گئی ہے, ہم نے وہاں پہ لابنگ کرنی ہے, تو وٹ ور یو گوئنگ ٹو تھنک. آپ تو اچھا سوچ رہے ہوں گے نا اس میں. سو آپ کو یقین ہے کہ خان صاحب کو پتہ ہی نہیں تھا اس کے بارے میں؟ جب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں ہو سکتا ہے ان کو پتہ ہونے اب یاد نہ آ رہا ہو. نہیں تو کیبنٹ اپروول ہوگی نا جی, منٹ ہوں گے کیبنٹ اپروول, جو کہ نہیں ہے. جو کہ نہیں ہے. بٹ آپ نے آئندہ پھر سگنیچر کرتے ہوئے سوچیں گے یا ایسے ہی کر دیں گے؟ نہیں, میرا خیال ہے سوچتا ہوں ان کو چاہیے جنہوں نے پروسیجر وائلیٹ کیا ہوا. میں تو کوئی پروسیجر وائلیٹ نہیں کیا ہوا. میں تو آپ اپنے آپ کو رسپانسبل نہیں سمجھتے اس کے؟ نہیں, دیکھیں میں تو پاکستان کا کوئی شہری بھی سائن کرتا تو ایک لابیسٹ فرم اگر گورنمنٹ نے ہائر کرنی ہے وہ ہائر کر لیتا. وہ ایکس وائی زی بھی ہو سکتا تھا, میں ہوں گے, کوئی بھی ہو سکتا تھا. سو جب خان صاحب بہت بڑا الزام ہے, حسین حقانی صاحب کہہ رہے ہیں وہ اپنے لائر سے بات کریں اس حوالے سے, یہ آپ اس پہ متفق ہیں خان صاحب کے ساتھ؟ وہ کہہ رہے ہیں میں سو کرنے کا سوچ رہا ہوں کہ حسین حقانی صاحب کو پیسے چلے گا اس میں سے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہوں. دیکھیں حسین, یہ فارا کی سائٹ ہے, فارن ایجنٹ رجسٹریشن ایکٹ. فارا سائٹ بھی بڑی ڈیٹا اویلیبل. جی وہ ہمارے پاس ہے. ٹھیک ہے, جب یہ آ گیا آپ کے پاس ڈیٹا آ گیا, یہ ڈیٹا ریفلیکٹ کرتا ہے کہ جی حسین حقانی کو پیسے دیے گئے ہیں.
تو پبلک منی میں تو ڈسپرس آپ کو یہ پتہ نہیں تھا کہ ادھر نہیں جائے نہیں گا پبلک منی میں ڈسپرس نہیں کر سکتا. آئی ایم ناٹ دی اتھارٹی. سرکار کے پیسے سرکاری طریقہ کار سے خرچ ہوتے ہیں. میں سرکاری پیسے خرچ نہیں کر سکتا تھا. میں تو فیسیلیٹیٹ کیا کہ جی یہ کمپنی آپ جو ہے سائن کر دیں. باقی میرا کام نہیں تھا ڈسپرسمنٹ کرنا. ڈسپرسمنٹ تو گورنمنٹ آف سرکار کا پیسہ میں کیسے ڈسپرس کر سکتا ہوں؟ وہ تو پرائم منسٹر نہیں کر سکتا, وہ تو سیکرٹری کرے گا نا. رول آف بزنس میں سیکرٹری ٹو دی گورنمنٹ آف پاکستان از گورنمنٹ آف پاکستان, ہی از دی پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر. جس وزارت سے پیسے گئے ہیں یا جس کے ہیڈ سے پیسے گئے ہیں وہ رسپانسبل ہے. تو پروسیجر وائلیٹ کیے گئے ہیں اس کے اوپر سوچنا چاہیے. اس میں میرا رول یا کسی بھی شہری کا کوئی ایسا رول بنتا نہیں ہے. سو آپ کو کب پتہ چلا کہ حسین حقانی صاحب جب ڈسکلوز ہوئے ہیں اسی وقت؟ اس سے پہلے بالکل پتہ نہیں تھا. جب اس نے سٹوری کی وقاص نے اس نے مجھے اپروچ کیا. اوکے. وقاص نے جب سٹوری کی اس نے مجھے اپروچ کیا. میں نے اس سے پہلے لکھا کہ جی پہلا میرا اس کو رپلائی تھا کہ سیک ایڈوائس فرام دی گورنمنٹ آف پاکستان, آپ ان سے انکوائر کریں گورنمنٹ آف پاکستان سے. پھر میں نے سوچا, میں نے اس کو لکھا نو کامنٹ, جو اس نے رپورٹ نہیں کیا وقاص نے. میں نے لکھا ہوا تھا نو کامنٹ آن دس, کیونکہ نیچرلی آئی کین ناٹ بی ڈسپرسنگ منی. میں مینڈیٹڈ نہیں ہے فار اے کمپنی. اگر گورنمنٹ کمپنی بھی آپ کریٹ کرتے ہیں نا تو مینڈیٹ ہمیشہ ہوتا ہے سرکار کا ڈسپرسمنٹ آف فنڈ کا. ڈسپرسمنٹ آف فنڈ پرائیویٹ انڈیویجول نہیں کر سکتا. آئی ایم اے پرائیویٹ انڈیویجول ڈوئنگ دیٹ. رائٹ. سو اگر اس کے نیچے دیکھیں نا جی, اس کے نیچے بڑا اچھا ڈسکلیمر لکھا ہوا ہے کہ افتخار درانی کون ہے, اور وہ بتاتے ہیں کہ ڈسپرسمنٹ آف فنڈ کون کرے گا. ٹھیک ہے جی, وہ کہتے ہیں افتخار نیم آف فارن پرنسپل مسٹر افتخار درانی. ہاں جی, اس کے آپ نیچے کا ایڈریس آپ سب کچھ تو دیا ہوا ہے. سو ایٹ لیسٹ آپ تھوڑا سا تو فیل کرتے ہوں گے کہ میں رسپانسبل ہوں اس کے لیے, کہ یو جسٹ تھاٹ کہ یہ رسپانسبل اباؤٹ یہ جہاں پیسہ جائے گا, جو بھی یہ کانٹریکٹ ہوگا, اس کا جو بھی نتیجہ نکلے گا, کیونکہ میرے سگنیچر ہیں تو میں بھی ذمہ دار ہوں. نہیں, میرا نہیں خیال ہے کہ مجھے تو بتایا گیا تھا نا کہ ہمیں صرف چاہیے ایک فرم ہائر کرنے کے لیے. سو اس سے آگے کا ڈسپرسمنٹ جو میکنزم ہے وہ میرا وہ مینڈیٹ نہیں. آپ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس گورنمنٹ آف پاکستان. اگر آپ اس کو پڑھیں نا یہ کانٹریکٹ بڑا کلیئر ہے. ٹھیک. وہ کہتا ہے کہ افتخار درانی جو ہے رولنگ پارٹی کا ممبر ہے جو افیکٹیولی ان کے کنٹرول میں ہے. ٹھیک. اور کنٹرول میں گورنمنٹ آف پاکستان ہے, اور گورنمنٹ آف پاکستان فنڈ ڈسپرس کر رہی ہے. یہ فرق انہوں نے رپورٹ کیا. اگر کوئی بھی اس کانٹریکٹ کو پڑھے گا اس کے نیچے لکھا ہوا ہے کہ میں افیکٹیولی گورنمنٹ آف پاکستان کے اور رولنگ پارٹی کے کنٹرول میں ان کا میں ممبر ہوں, اور یہ جو فنڈز ہیں یہ گورنمنٹ آف پاکستان ڈسپرس کرے گی. رائٹ. اگر اجازت نہیں تو جنرل صاحب کی طرف چلتے ہیں. جنرل صاحب حسین حقانی صاحب سے ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ ہمیں اس پہ اپنا موقف دیں. انہوں نے کہا کہ وہ اپنے لائر سے بات کریں, وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اس پہ ان کو کوئی اسٹیٹمنٹ پبلک نہیں دینی چاہیے. لیکن ایک ٹویٹ انہوں نے کی ہے اور کہا ہے کہ ایک بار پھر کہوں گا اپنی نااہلی مان لے, ورنہ لوگ یہی کہیں گے کہ بیچارے سازشی نظریوں کے مارے ایک ایسے شخص کو اپنے زوال کا سبب بتاتے نہیں تھکتے جس کے پاس 11 سال سے نہ کوئی عہدہ ہے, نہ سیاسی جماعت اور نہ کوئی ایجنسی یا فوج. جنرل صاحب اس معاملے میں اب یہ بہت بڑا الزام ہے. حسین حقانی صاحب کا نام لے دیا ہے خان صاحب نے. انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ لو کو بھی پاکستان سے ہی پٹی پڑھائی گئی تھی. آپ کی کیا رائے اس حوالے سے؟ دیکھیں, اس میں دو پہلو ہیں. پہلی بات تو افتخار درانی صاحب کا ہے کہ گورنمنٹ کے پیپر وہ دستخط کر رہے ہیں اور ان کے پاس اس کی اتھارٹی نہیں تھی کیونکہ وہ آفیشیل کوئی عہدہ نہیں رکھ رہے تھے. تو کسی کو چاہیے تھا کہ پہلے ان کو آتھرائز کر دیں. ایک ریٹن آتھرائزیشن چاہیے ہوتی ہے جس کی وجہ سے آپ کوئی گورنمنٹ کے بہاف پہ پیپر سائن کریں. اگر آپ اس اتھارٹی کے بغیر کر رہے ہیں تو وہ لازماً کوشچنیبل ہے اور کل کو ان کو پرابلمز آ سکتی ہیں, ان کے لیے مشکلات کھڑی کی جا سکتی ہیں کہ آپ نے کیوں دستخط کیے. دوسرا جو اور ان لائن لوگ ہیں ان کا بھی قصور ہے کیونکہ یہ چیزیں جب بھی آپ پروسیجر سے ہٹ کے ایک دوسرے کے اوپر زیادہ اعتماد کر کے یہ کرنے کی کوشش کریں گے تو اس میں قباحتیں نکلیں گی اور کوئی نہ کوئی شخص درمیان میں اپنا مطلب نکال رہا ہوگا. تو پروسیجر فالو نہ کرنا بھی حکومت کی کمزوری ہے, غلطی ہے. یہ چاہیے تھا افتخار درانی صاحب کو کہ یہ پرائم منسٹر کے نوٹس میں لے آتے کہ یہ چیز چل رہی ہے اس طرح, میں دستخط کروں یا نہ کروں, یا اگر کر رہا ہوں تو آپ مجھے بتائیے کہ اس کا پروسیجر وغیرہ باقی کا کیا ہے, کون فالو کرے گا, کیبنٹ میں جائے گا نہیں جائے گا. کیونکہ یہ اب جو اس کا نتیجہ سامنے آ رہا ہے وہ آپ دیکھ لیجئے کہ وہ اسی وجہ سے آ رہا ہے کہ اس میں یہ دو کوتاہیاں ہوئی کہ پروسیجر فالو نہیں کیا گیا اور جو دستخط کیے گئے وہ اس کی اتھارٹی نہیں. رہا عمران خان صاحب کا جو قصہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو الزام تراشی کی ہے اس میں وہ 2 ہاتھ آگے نکل گئے. میں نے بھی وہ ٹویٹ دیکھی تھی, میں نے وہ پورا تھریڈ پڑھا اور آگے جو کچھ بھی ہم نے دیکھا اس میں
थर्ड पार्टी आपको नरेट करके बता रही है, जिससे कि कोई ये नहीं कह सकता कि जो कुछ वो कह रहे हैं वो 200% सच है। लिहाजा जब इमरान खान ये कहते हैं कि जनाब यहाँ से जोएडू को भेजा गया नैरेटिव के तुमने ये कहना है, इसके क्या शवाहिद है, वो कैसे साबित करेंगे। इसी तरह जब वो कहते हैं कि हुसैन हक्कानी ने वहां पे जाके हमारे खिलाफ लॉबिंग की, तो उसका कोई सबूत नहीं है। हुसैन हक्कानी मैं मानता हूं कि वो पाकिस्तान के खिलाफ काम करता रहा वहां पे और अब भी करता होगा, लेकिन वो ये अपने वजाहत में भी ये कहते हैं कि मुझसे उन्होंने थोड़ी बहुत रिसर्च का काम करवाया था पाकिस्तान के मामले में, और वो रिसर्च वर्क के पैसे मैंने लिए थे। अब वो जो रिसर्च है वो हो सकता है कि उन्होंने एंटी पाकिस्तान रिसर्च करके दी हो, जो चीजें बताई वो नेगेटिव बताई हो, ये नहीं कह सकते हम कुछ, लेकिन वो इल्जाम लगाया नहीं जा सकता उनके ऊपर कि उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग की, क्योंकि उसका वो पोर्शन मिसिंग है, वो हमारे पास नहीं है कि उन्होंने आगे क्या कहा और कैसे कहा। तो खान साहब मैं समझता हूं कि इस पे होमवर्क नहीं किया, इल्जाम तराशी करने में थोड़ी उजलत कर दी, जल्दी कर दी, और ये इसमें बहुत सारे लूप होल हैं और खान साहब इसमें एक लीगल बैटल में फंस सकते हैं। अगर हुसैन हक्कानी उनको किसी अदालत में ले जाए तो ये खासा बड़ा मसला बन सकता है, क्योंकि ये साबित करना मुश्किल हो। राइट जी खान साहब। देखिए सर, एक तो पॉइंट ये है कि इसके लिए ना ऑथराइजेशन चाहिए नहीं थी, बिकॉज एनी लेमैन कैन साइन इट, बिकॉज इट्स अ प्राइवेट फर्म विच द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इज ट्राइंग। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, वो प्रोसीजर वायलेशन है। नहीं सर, बट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कोई तो मेंबर साइन करेगा, कोई लेमैन कैसे साइन कर सकता है? देखिए, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जब अप्रोच कर रही है तो उसका बैकग्राउंड वर्क कंप्लीट होना चाहिए ना जी। पेपर वर्क जो होता है वो सरकारी मुलाजिम का काम है, वो पेपर वर्क कंप्लीट करके अप्रोच करता है। अभी ऐसा नहीं है कि आप जो है जिस बंदे ने साइन किया हुआ है उसको आप क्वेश्चन करना शुरू कर देंगे। आप क्वेश्चन करेंगे जिन्होंने प्रोसीजर वायलेट किया हुआ है। पहला प्रोसीजर वायलेट नहीं सर, जिसने साइन किया उनसे भी करेंगे, जिन्होंने इल्जाम लगाया उनसे भी क्वेश्चन होगा, उनसे भी करेंगे। लेकिन इल्जाम इज सेपरेट पार्ट। मैं इस वक्त बिल्कुल एडमिनिस्ट्रेटिव बात कर रहा हूँ। एडमिनिस्ट्रेटिवली आपके एक प्रोसीजर लेड डाउन है, पाकिस्तान का एक तरीक़ाकार है, रूल ऑफ बिजनेस डिफाइंड है कि आपने ये काम ऐसा करना है। ठीक, तो जिनके रूल ऑफ बिजनेस लागू हो रहा है ना जी, उन्होंने वायलेशन की हुई है। मेरे पर रूल ऑफ बिजनेस लागू नहीं हो रहा, मैं तो प्राइवेट बंदा हूँ, मेरे पर रूल ऑफ बिजनेस सरकारी बंदों पे लागू होता है। रूल ऑफ बिजनेस वायलेट हुआ है। सरकारी बंदा कौन है फिर? अब ये तो इंक्वायर करेंगे तो पता चल जाएगा जिन्होंने प्रोसीजर वायलेट किया। देखें, इसमें काफ़ी सारे लोग आते हैं। ये वायलेशन जो है ये काफ़ी सारे लोगों का है, फॉरेन ऑफिस भी इसमें आता है कि जब ये वायलेशन हो रही है। एक कोई क्वेश्चन मेरे और भी है, लॉबिंग में ऐसा होता है जनरल अमजद शुएब कि आप लोगों को हायर करते हैं, ज़रूरी नहीं है उनका मौक़िफ़ आपके सपोर्टिव ही रहा हो, लेकिन जब आप एज पार्ट ऑफ लॉबी उनको शामिल करते हैं अपने साथ, तो वो फिर आपके मौक़िफ़ की बात करते हैं। तो इस सूरत में तो कोई फर्क नहीं पड़ता आप किसको हायर कर रहे हैं जनरल साहब। हायर करने से ज्यादा जो मसला है ना, जहाँ दुरानी जिस चीज को मिस कर रहे हैं, वो ये है कि इन्होंने जो साइन किए वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बिहाफ पे, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो जब तक किसी को ऑथराइज ना करे वो दस्तखत कर नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने फंड रिलीज करने हैं। तो फंड रिलीज करने वाले ने अपनी जगह पे गलती की कि एक ऐसे शख्स के दस्तखतों पे फंड रिलीज करने शुरू कर दिए जो कि इंटाइटल्ड नहीं था। अगर आज ये सवाल हो फखर दुरानी साहब से कि आपने ये दस्तखत क्यों किए, क्योंकि पार्टी का कोई फयाजुल हसन चौहान ने क्यों नहीं कर दिए या किसी और ने क्यों नहीं कर दिए? क्योंकि सर वो गवर्नमेंट ऑफिशियल था। हाँ, ये मैंने पूछा सवाल, मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ सर। इसमें मैंने पूछा, मैंने रेफर किया कि आप मिनिस्टर से क्यों नहीं साइन कर रहे हैं। तो अगर ये क्योंकि इनके पास फरिया के पास अभी शायद वो नहीं लिखा हुआ, उसके नीचे एक्सप्लेन करता है सर, अगर आप पढ़ लें, वो कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल साइन नहीं कर सकता, इट हैज टू बी अ प्राइवेट इंडिविजुअल हु हैज टू साइन इट। ये नीचे एक्सप्लेन करता है वो कि ये जो बंदा साइन कर रहा है कौन है। वो डिफाइन करते हैं कि इसका नाम इफ्तिखार रहमान दुरानी है, ये इफेक्टिवली एक पार्टी का मेंबर है, वो पार्टी रूलिंग पार्टी है, वो उसके कंट्रोल में है, और ये जो पार्टी है ये गवर्नमेंट में है, इसलिए गवर्नमेंट कह रही है काम करना। सो दिस इज द प्रोसेस। सो दैट्स व्हाई यू आर सेइंग कि इट कुड बी एनीबॉडी। हां, ठीक है, क्लियर हो गया। ऑथराइज किया आपको, किसी ने इंडाइटिंग ऑथराइज किया कि आप साइन कर दें? मैं ये कह रहा हूं कि पार्टी का कोई भी मेंबर साइन, कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट आदमी साइन कर सकता था, आपने क्यों किया? अगर आपने किया तो आपको, पार्टी को चाहिए था कि आपको ऑथराइज करती और ये कहती कि फखर दुरानी इज ऑथराइज on for signing on behalf of the party or on behalf of government of Pakistan। तो चूंकि इसमें फंड रिलीज किए गए हैं तो इसमें अथॉरिटी के बगैर कभी भी नहीं, ये बहुत बड़ा एक
लीगल फ्लॉ भी है और ऑडिट की ऑब्जेक्शन भी इस पे हो सकती है, क्योंकि जब तक किसी के पास पावर ना हो, अथॉरिटी ना हो उस चीज की, काम करने की, वो कैसे फंड सर मैंने फंड रिलीज नहीं किए। सर ये तो आपको we believe you, लेकिन do other people believe you? देखिए, I am not the principal accounting officer of any firm and neither I have an account, government account. जनरल साहब एंड सखात जवाई साहब, थैंक यू सो मच, आपने कैंडली जवाब दिया। विल टेक अ ब्रेक, उसके बाद कराची चलेंगे राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। कराची की सियासत में हलचल जारी है। एक जानिब MQM धड़ों के इंतजाम की कोशिश हो रही है, तो दूसरी जानिब 15 जनवरी को होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी तरह तरह की चहमगोइयां जारी हैं। कल रात कराची की हल्का बंदियों पर बिलावल हाउस में अहम इजलास हुआ। इस इजलास का कोई नतीजा नहीं निकल सका। टाइम आज गवर्नर सिंध को वज़ीर आज़म ने मुलाकात के लिए इस्लामाबाद बुला लिया। MQM ने वफाकी हुकूमत पर दबाव डालने के लिए आज जनरल वर्कर्स इजलास बुला रखा है। आज अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी पर इल्जाम भी लगाया कि गवर्नर सिंध पर कब्जों के केसेस दुबई में दर्ज हैं। लेट्स वॉच हिम। इस वक्त भी कोशिश ये की जा रही है कि बल्दियाती इंतखाबात को मुलतवी कर दिया जाए। जब से ये टेसोरी साहब की आमद हुई है गवर्नर सिंध के तौर पर, ये साजिशें और बढ़ गई हैं। पता नहीं ये किस तरह से इनका अपॉइंटमेंट हुआ है। इससे पता चलता है कि वो एक खास किस्म के एजेंडे पर आए हैं। टेसोरी साहब की अपॉइंटमेंट पर हमने उस वक्त तहफ्फुजात का इजहार किया था। कैसे गवर्नर का तकर्रुर किसी फर्द का हो सकता है जिसका वाज़े तौर पर क्रिमिनल रिकॉर्ड भी हो, और ऐसे फर्द का अपॉइंटमेंट PDM के कहने पर, MQM के कहने पर और सदर आरिफ अलवी साहब ने इनका अपॉइंटमेंट किया। मैं हैरान हूं कि ये सब हो क्या रहा है। गवर्नर सिंध ने इन इल्जामात पर अपना रद्द-ए-अमल जारी किया। उन्होंने कहा कि हाफिजुर रहमान के लगाए गए इल्जामात में कोई सदाकत नहीं है। गवर्नर के ओहदे पर तैनाती आइन और कानून के मुताबिक हुई। गवर्नर सिंध हाफिज नईमुर रहमान को अच्छा दोस्त समझते हैं। वो रात को गवर्नर सिंध से गर्मजोशी के साथ मिले थे। उनको अगर शिकायत थी तो बतौर दोस्त गवर्नर सिंध को बताना चाहिए था। हाफिज नईम बखूबी जानते हैं कि लोगों को बाहम जोड़ना सवाब का काम है। गवर्नर सिंध शहर कायद की रोशनियों की बहाली के लिए तमाम स्टेक होल्डर से राब्ता करे हैं और इसी मकसद से वो जमात इस्लामी के दफ्तर भी गए थे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने 15 जनवरी को कराची में बल्दियाती इंतखाबात कराने पर जोर देते रहे हैं। उन्होंने कहा कि 15 जनवरी को इलेक्शन हर सूरत में होना चाहिए। हमारे साथ हैं हाफिज नईमुर रहमान साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। साथ ही साथ खबरें ये भी आ रही हैं कि हल्का बंदियों के मामले पर MQM को 9 जनवरी को एहतजाजी रैली निकालने का ऐलान कर रहे हैं और उन्होंने कहा है कि हम इसमें शिरकत के लिए पाक सरजमीन पार्टी, महाजिर कौमी मूवमेंट हकीकी और जमात इस्लामी को दावत दे रहे हैं। सो गवर्नर साहब पे जरा बाद में आते हैं। हाफिज साहब, पहले ये बताइएगा कि आप MQM के एहतजाज की दावत के बारे में क्या कहेंगे? देखिए, वो तशरीफ लाएंगे, हम उनको ज़ाहिर रिसीव करेंगे और वो अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे, हम अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। हम तो बहुत सीधी बात जानते हैं कि 15 जनवरी को इंतखाब होना चाहिए। ये 3 मरतबा मुलतवी हुआ है, चौथी मरतबा ये तारीख फिक्स हुई है। 2 मरतबा हाई कोर्ट ने फैसला दिया, 1 मरतबा सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया और फिर इलेक्शन कमीशन ने भी फैसला किया। अब वो कौन सा इदारा है कि जिसमें जाकर आप इसको चेंज कर सकते हैं? इसलिए सिंध हुकूमत को भी चाहिए कि 15 जनवरी पर कायम रहे। और हमने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था 24 घंटे में अगर सिंध हुकूमत की तरफ से वजाहत नहीं आई तो हम CM हाउस पे धरना देंगे। तो धरना हमने कल मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा, उसमें अनाउंस करूंगा। और जहां तक MQM के लोगों के आने की बात है तो वो आएंगे दफ्तर में, तो जाहिर सी बात है वो अगर इदारा नूर हक आएंगे तो हम उनको रिसीव भी करेंगे, उनसे बात भी करेंगे, वो अपना मौक़िफ़ भी पेश करेंगे, हम अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। लेकिन जहां तक इसका ताल्लुक है कि 9 जनवरी को जो हल्का बंदियों के हवाले से रैली, जाहिर सी बात है, ये बात आप समझ लें कि ये इलेक्शन को मुलतवी कराने के लिए रैली हो रही है और एक प्रेशर टैक्टिक्स है। बहरहाल वो जब आएंगे तो उनसे बात करेंगे। मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूं कि इस मौके पर जो हल्का बंदियों के हवाले से इतनी ज़्यादा बात हो रही है, तो जब रिजीम चेंज हो रही थी और MQM अपना वोट फरोख्त कर रही थी तो उस वक्त उनको चाहिए था ना कि कहते कि 2 काम आप करके दीजिए, एक हल्का बंदियां ठीक करके दीजिए, 3 दिन के अंदर वर्किंग तो सबके पास होती है, और दूसरा इख्तियार 140A के तहत बल्दियाती इदारों को दे दीजिए, 3 दिन में ये काम कीजिए, हम आपके साथ आ जाएंगे। उस वक्त उन्होंने ये काम नहीं किया, वजारतें ले ली, गवर्नरशिप ले ली और बहुत सारी मजीद चीजें लेना चाहते हैं। अब जब इलेक्शन तीसरी मरतबा से मुलतवी होकर चौथी मरतबा में फिक्स हो गया तो अब आपको हल्का बंदियों का इतना मरोड़ हो रहा है। बहरहाल होने दें, पॉलिटिकल पार्टी है, उनका मौक़िफ़ है। हम बहरहाल अपना बहुत वाज़ेह क्लियर
اسٹانس بھی رکھتے ہیں, موقف بھی رکھتے ہیں کہ 15 جنوری کو انتخاب ہونا چاہیے. اب کراچی مزید 2-2.5 سال ہو گئے ہیں, مزید برداشت نہیں کر سکتا کہ یہ بغیر میئر کے چلے اور بغیر بلدیاتی اداروں کے چلے. کیونکہ آپ نے کہا کہ دھرنے کے لیے بھی آپ تیار ہیں, آپ چاہتے ہیں الیکشن ہو اور پی ٹی آئی چاہتی ہے, پیپلز پارٹی تو خود کہہ رہی ہے کہ ہم چاہتے ہیں الیکشن ہو, تو پھر یہ سب بھی آپ کے ساتھ شامل ہوں گے اس میں؟ بھائی ہونا چاہیے. دیکھیں اس وقت تو پچھلے 4-5 سال سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کراچی کو ریپریزنٹ ہی جماعت اسلامی کر رہی ہے. یہ تو سب سوئے ہوئے تھے, اتنے بھاری بھاری مینڈیٹ لے کر انہوں نے کراچی کے کسی ایک جینوین ایشو پہ بات نہیں کی. اگر میں آپ سے صرف ایک پوچھوں کہ اس وقت کراچی کے لوگ گرمیوں میں سب سے زیادہ جس ادارے سے پریشان ہوتے ہیں وہ کے الیکٹرک ہے, اور پھر سردیوں میں بھی لوڈ شیڈنگ 8-10 گھنٹے کی ہے, اوور بلنگ الگ ہے. ان میں سے کوئی ایک پارٹی اس پر بات نہیں کرتی بلکہ سب اس کے سہولت کار ہوتے ہیں. یہاں مسئلہ مردم شماری کا آیا, اس مردم شماری کو کیا نون لیگ نے, لیکن جو مردم شماری کی منظوری دی وہ تو پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم نے دی. دونوں نے مل کر جعلی مردم شماری کو نوٹیفائی کیا. صرف جماعت اسلامی اس پر آواز اٹھاتی رہی اور ان لوگوں نے اس جعلی مردم شماری کو نوٹیفائی کر دیا. کوٹا سسٹم یہاں بہت بڑا ایشو ہے, اس کو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں ایم کیو ایم کابینہ میں موجود تھی اور ایس آر او کے ذریعے سے انہوں نے انلمیٹڈ کوٹا سسٹم بڑھا دیا. تو یہ وہ جینوین ایشو ہے. پانی کا مسئلہ حل نہیں کیا, کے سی آر حل نہیں کیا, 1100 ارب روپے کا پیکج ہوا میں اڑ گیا. پیپلز پارٹی 15 سال سے لوٹ رہی ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو ایک جماعت اسلامی ہی تو ہے جو شہر کے لیے لڑ رہی ہے, دھرنے دے رہی ہے, احتجاج کر رہے ہیں, کورٹ جا رہے ہیں. اس کے نتیجے میں لوگوں کی پبلک اوپینین تبدیل ہوئی, اور اب لوگوں نے پہلے کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں ہمیں ووٹ دیا, اور اب جتنے بھی سرویز ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ الحمدللہ اب جماعت اسلامی ٹاپ رینکنگ پر ہے اس وقت کراچی میں. کل بلدیاتی الیکشن کروائیں, انشاءاللہ سب سے زیادہ ووٹ جماعت اسلامی یہ کو کون سے سروس ہے؟ ہم نے تو اپنے رپورٹرز سے اور ہر جگہ سے پوچھا, اور بہرحال جماعت اسلامی اچھی پوزیشن میں ہے. کل ہم نے فاروق سترہ صاحب سے یہ سوال بھی پوچھا, آپ کے پاس کوئی اس کے علاوہ اور سروے ہے یا آپ نے جماعت اسلامی کے تھرو ہی کروایا ہے؟ نہیں, وہ کمپنیاں ہیں, مطلب پلس کنسلٹنٹ ہے نا, اس سے تو سبھی لوگ, تمام میڈیا جو گروپس ہیں وہ کرواتے ہیں. غیر جانبدار سروے ہوتا ہے, خود پی ٹی آئی کے لوگ بعض اوقات کرواتے ہیں ان سے سرویز پنجاب میں, ادھر ادھر کراچی میں. تو اس لیے یہ تو غیر جانبدار سروے ہے نا. اس کی رپورٹ آئی ہے 51% کراچی کے لوگ چاہتے ہیں کہ وہ میئر حافظ نعیم الرحمان کو اور جماعت اسلامی کا میئر بنائیں. آپ بتائیں 51%, باقیوں کی بھی رپورٹ دیکھ لیجئے گا. گورنر صاحب سے ملاقات کا بھی بتا دیں. کروایا ہے گزشتہ روز کامران ٹیسوری صاحب سے ملاقات کی, کیا ہوا ایسا کہ آپ نے بھارا کہ گورنر سے ان پر سازشیں کرنے کا الزام لگا دیا, اور یہ بھی ضرور بتائیں کہ وہ سازشیں کر کیا رہے ہیں؟ اچھا دیکھیں, گورنر صاحب تشریف لائے تھے ادارہ نور حق آج سے کوئی 15-20 دن پہلے, اور دیکھیں وہی والی بات ہے, جب وہ تشریف لائے تو ہم نے ان کا استقبال بھی کیا, ان سے ہنس کر بات بھی کی. میں تو سب سے ہنس کر بات کرتا ہوں. ہماری تو تربیت ایسی ہے کہ بھائی اگر کوئی بدترین سیاسی مخالف بھی ہوگا تو آپ کے گھر آئے گا, یا آپ کہیں پر ملیں گے تو گرمجوشی سے ہی ملیں گے, اچھی طرح ملیں گے. تو گورنر صاحب سے آئے اور انہوں نے کہا کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں, کراچی کی روشنیاں لانا چاہتا ہوں, میں کوئی دینی حوالے سے کچھ چیزیں کرنا چاہتا ہوں. ہم نے اپریشیٹ کیا. لیکن جب انہوں نے بالکل یہ چیزیں چھوڑ کر دوسرا کام شروع کر دیا تو ہم تنقید کا حق رکھتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ گورنر صاحب جس تصویر کو انہوں نے آج میڈیا میں جاری کروایا وہ تو تقریباً ہفتہ پہلے کسی شادی میں ملے تھے. اور میں پھر کہتا ہوں کہ بھائی وہ کل بھی ملیں گے تو میں ان سے ہنس کے ملوں گا اور گرم جوشی سے ملوں گا. ان کی ذات سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن کل رات کو آپ لوگ ایسے نہیں مسکرا رہے تھے. نہیں, کل رات کو کیا ہو رہا تھا؟ کل رات بھی اگر ملتے تو کل رات کو بھی ملتے تو ایسے ہی مسکراتے, لیکن وہ یہ کوئی ہفتہ پہلے کی تصویر ہے, انہوں نے اجلت میں شاید بھیج دی. لیکن وہ آپ کل بھی ملیں گے تو ایسے ہی ملیں گے. سازشی آپ کو اسی ہونے کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ وہ ایم کیو ایم کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ سازش لگ رہی ہے آپ کو؟ نہیں, اصل میں دیکھیں دو چیزیں ہو رہی ہیں. جوڑیں تو دیکھیں ایم کیو ایم کے دھڑے ہیں نا, مصطفیٰ کمال صاحب ایک دھڑا ہیں, ایک حقیقی ہے دھڑا, ایک فاروق ستار دھڑا ہے, ایک لندن دھڑا ہے, ایک ایم کیو ایم پی دھڑا ہے. اگر یہ دھڑے ملتے ہیں تو مجھے کیا اعتراض ہے بھائی, یہ ٹوٹے تھے, مل جائیں. سیاسی جماعت اگر مل جاتی ہے اور سیاست پہ رہتی ہے, اس سارے کاموں پہ نہیں آتی جو وہ 35 سال کرتے رہے, تو اس سے اچھی کیا بات ہے, ملے. ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم نے تو اس وقت بدترین حالات میں ہم نے فیس کیا, نہ پی پی نے کیا, نہ نون نے کیا, نہ پی ٹی آئی نے کیا. ہم نے جانے دی ہیں, خون بہایا ہے, ہم نے مقابلہ کیا ہے. تو اس لیے وہ تو چھوڑ دیجئے, میں تو اب اس پہ آتا ہی نہیں ہوں. مجھے اس پر اعتراض نہیں ہے. اعتراض اس پہ ہے کہ آپ ان کو ملائیں اور کہیں کہ الیکشن نہ کراؤ. اور اس کے لیے کل جب بلاول ہاؤس میں ایک قدم اٹھایا, اور پی پی بھی اب تھوڑا سا اپنی بارگیننگ پوزیشن بڑھا رہی ہے, حالانکہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم میں کوئی بہت فرق نہیں ہے.
तीन दफा जो इलेक्शन मुलतवी हुआ है दोनों ने मिलकर ही किया है ना, और चौथी मरतबा भी जो है वो अब फरमाइश, जाहिर है कि वो दोनों के तजादात भी तो हो सकते हैं ना कुछ, तो फौरन तुरंत पहुंच गए इस्लामाबाद। अब वो पता नहीं किस किस से मिलेंगे वहां पर, पिंडी में मिलेंगे, इस्लामाबाद में मिलेंगे, तो मिलने दें। इस्लामाबाद साहब की जो पूरी कार्रवाई डालने वाली चीज है ना, कौन सी मीटिंग आपको लग रही है? मुझे नहीं पता, मैंने तो वैसे ही कहा है, हो सकता है पिंडी भी जाएं, इस्लामाबाद भी बड़ी अहम जगह है, हर कोई होता है वहां पर, प्राइम मिनिस्टर भी होते हैं। तो टेसूरी साहब की अपॉइंटमेंट पे मैंने जरूर आज एक बात की थी, ज़ाहिर मेरी मालूमात में भी आया था, पहले नहीं था, कि बहुत सारी चीजें ऐसी थीं जो उनके हवाले से रिजर्वेशन थी। तो जब आरिफ अलवी साहब तो पीटीआई के हैं ना, अभी उन्होंने इस्लामाबाद के इलेक्शन के हवाले से एक्ट पे साइन नहीं की, अच्छा किया, लेकिन यही आरिफ अलवी साहब टेसूरी साहब के पूरा देखें, जब कोई किसी का तकर्रुर इतनी बड़ी पोजीशन पे होता है तो उसका ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाता है, उसका कंडक्ट देखा जाता है, थानों का रिकॉर्ड देखा जाता है, उसके कारोबार को देखा जाता है, तमाम एजेंसियों की क्लियरेंस होती है, फिर सदर मुमलिकत के पास फाइल जाती है। तो सदर मुमलिकत ने उन तमाम केसेस को नहीं देखा और फिर उन्होंने साइन किए। इस पर मैंने एतराज किया है कि आरिफ अलवी साहब तो टेसूरी साहब की अपॉइंटमेंट करने वाले हैं, उनको तो देखना चाहिए था, और जाहिर जरदारी डॉक्ट्राइन था ये। तो अब अगर टेसूरी साहब काम करें और पॉजिटिवली एक्ट करें, जो गवर्नर के करने के काम है वो करें, तो फिर बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर टेसूरी साहब का गवर्नर हाउस साजिशों का अड्डा बन जाए और जोड़ तोड़ की सियासत हो और इलेक्शन का इल्तवा जो गैर जमहूरी अमल है उसमें वो शरीक होंगे, तो तनकीद भी बर्दाश्त करें। जब हम मोहब्बत से मिलते हैं तो आप प्यार से तनकीद भी तो करेंगे। का अल्टीमेटम दिया कि वो इलेक्शन कमीशन को लिखा गया इलेक्शन मुलतवी कराने का खत वापस ले लें। इलेक्शन कमीशन के रोल को आप कैसे देख रहे हैं इस मामले में? देखिए, इलेक्शन कमीशन का रोल अच्छा नहीं है, मैं आपको बिल्कुल साफ कह रहा हूं। इलेक्शन कमीशन को तो ये पहली मर्तबा भी इलेक्शन मुलतवी नहीं करना चाहिए था, बल्कि ये इलेक्शन तो बहुत पहले करवा लेना चाहिए था। अगस्त 2020 से ड्यू है ये इलेक्शन, 20 दिन के 120 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराना होता है, लेकिन हुकूमत इनको एक्ट बना के नहीं दे रही थी। उस पर हम गए इलेक्शन कमीशन में, ये भी मैं आपको अपडेट कर दूं कि सितंबर 2021 में जमात इस्लामी गई इलेक्शन कमीशन में, 2 रुकनी बेंच बनी उनकी, एक तरफ जमात इस्लामी थी और दूसरी तरफ सिंध हुकूमत थी। आप बताएं ना उस वक्त एमक्यूएम कहां थी, उस वक्त पीटीआई कहां थी, उस वक्त नून लीग कहां थी? तो हम पीपल्स पार्टी से लड़ते रहे कि भाई इलेक्शन कराओ, और फिर उसके बाद जब ये एक्ट बना तो 29 दिन का धरना हमने दिया, एमक्यूएम ने तो 2 घंटे की धरनी दी थी इनके साथ मिलकर, पीटीआई के साथ मिलकर और जीडीए के साथ मिलकर, ये इत्तेहादी थे। हमने 29 दिन का धरना देकर एक मुआहदे पे पहुंचे थे, ऐलान करवाया था इनसे, तो हम लड़ रहे हैं ना। और अब इस मौके पर आकर तो हमने अल्टीमेटम ये दिया है पीपल्स पार्टी को कि भाई 24 घंटे में अगर आप ये वाजे नहीं करते कि इलेक्शन 15 जनवरी को हो रहा है, और जो आपने खत लिखा है इलेक्शन कमीशन को, उस इलेक्शन कमीशन को जो आपने लिखा है कि हम एमक्यूएम के कहने पे ये कर रहे हैं, ये कौन सा खत का तरीका है? वाजे तौर पर अपना मौकिफ दीजिए। आप नहीं चाहते तो लिखिए ताकि हम आपका उस तरह मुकाबला करें, और आप चाहते हैं तो ऐलान कीजिए। तो हमें धरनों की क्या जरूरत है? हमारा तो 8 तारीख को वैसे ही ऐलान कराची के नाम से एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हो रहा है। आपको लगता है एमक्यूएम वाकई इतनी ज्यादा नाराज है कि हुकूमत छोड़ ही दे? एमक्यूएम की बहुत मजबूरी है, ये हुकूमत छोड़ नहीं सकते, और जाहिर है कि ये अपने फैसले खुद भी नहीं कर पाते हैं। और ये जितने भी जाहिर है, देखें इनके मिलने पे तो किसी भी पार्टी के धड़ों के आपस में मिलने से इख्तिलाफ तो कुछ नहीं। एक पॉलिटिकल वर्कर की हैसियत से मैं जानता हूं कि ये साजे की हंडिया जल्द चौराहे पे फूट जाएगी, इसलिए ये परेशान तो ये हर सूरत में रहेंगे, लेकिन हुकूमत छोड़ना इनके बस की बात नहीं है। आप फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग आप देखते हुए चले आए तो ये हुकूमत नहीं छोड़ते। खुद पीपल्स पार्टी के साथ 5-6 हुकूमतों में शामिल रहे, जिससे और ये सिंधी महाजिर लड़ाई भी करवाते रहे लोगों की और खुद हुकूमत में मौजूद रहे। तो अब तो ये सिंधी महाजिर चक्कर खत्म हो जाएगा ना, तो यही परेशानी होती है इन लोगों को। ये हुकूमत से नहीं जाएंगे और ये चाहेंगे कि किसी तरह से इलेक्शन मुलतवी हो, और पीपल्स पार्टी भी किसी दर्जे में इनके साथ ही है इस वक्त, फेस सेविंग के लिए बस वो ये चाह रही है। तो बहरहाल हम तो मुजाहिमत करेंगे, मुकाबला करेंगे और इलेक्शन भी करवाएंगे इंशाअल्लाह ताला। कितना भागेंगे, जितना भागेंगे हम पीछे पीछे भागेंगे, और जब हम पीछे पीछे भागेंगे तो कराची के अवाम के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हम कनेक्ट कर रहे हैं और लोग हमें जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं। राइट, हाफिज नईम, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आज के प्रोग्राम के लिए इतना ही। अहम डेवलपमेंट ना सिर्फ कराची में हो रही हैं बल्कि पूरे पाकिस्तान में लग ये रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता हम फिर नेक्स्ट इलेक्शन की तरफ कुछ ना कुछ रास्ता जरूर कवर करते हुए नजर आ रहे हैं। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, अल्लाह हाफिज।